औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर राव और आपको हाइड पार्क में खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, आप सब दोस्तों को, तमाम लोगों को जो सियासत में दिलचस्पी रखते हैं, जो सोशल मीडिया को फॉलो करते हैं या मीडिया को फॉलो करते हैं, इमरान खान साहब का एक नारा सबको याद होगा और सबके अच्छी तरह ज़हनों में होगा कि उनका एक बड़ा मशहूर और मारूफ नारा था कि मैं इन सबको रुलाऊंगा, मैं इन सबको रुलाऊंगा। तो वो उनकी मुराद पता नहीं आसिफ अली जरदारी लोग समझते थे या और नवाज शरीफ के बारे में लोग समझते थे, लेकिन मुझे लगता है कि इमरान खान का मुखातिब कुछ और लोग थे। क्योंकि आपको याद होगा नाजरीन, जब इमरान खान साहब हुकूमत में थे तो उन्होंने अपने तमाम सियासी मुखालफिन को जेल में डाला, एक एक करके, वन बाई वन। आसिफ अली जरदारी साहब को 9 महीने से ज्यादा कैद में रखा, फरियाल तालपुर साहबा को जेल में रखा, नवाज शरीफ साहब को जेल में रखा, 2 साल से ज्यादा का अरसा खुर्शीद शाह साहब जेल में रहे, मरियम नवाज जेल में रही, शहबाज शरीफ जेल में रहे, हमजा शहबाज जेल में रहे, साद रफीक जेल में रहे, ख्वाजा सलमान रफीक जेल में रहे, शाहिद खाकान अब्बासी जेल में रहे, ख्वाजा आसिफ जेल में रहे। कि आप किसी एक का नाम लें जो कि कोई ऐसा लीडर अपोजिशन का उस वक्त का मेन सियासी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की थी, जिसका कि कोई उनको लीडरशिप को उन्होंने, राना सनाउल्लाह की मिसाल सबके सामने है जो इस वक्त वजीर दाखिला है, उनको उन्होंने जेल में डाला जुर्म मुकदमे में। लेकिन इमरान खान साहब हमेशा ये नारा मारते थे और ये एक उनका बड़ा मशहूर मारूफ हर तकरीर में कहते थे कि मैं उनको रुलाऊंगा। लेकिन नाजरीन, आपको याद होगा, तमाम लोगों को पता है इस बात का कि जिन लोगों के मैंने कैदियों के नाम लिए जिनको कि इमरान खान साहब ने जेल में डाला था, उनमें से एक बंदा नहीं रोया, एक बंदा, किसी बंदे के आंसू नहीं आए। आसिफ अली जरदारी साहब जब जेल में थे, उनके बच्चे आसफा भुट्टो जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, बख्तावर भुट्टो जरदारी, उनकी आंखों में आंसू नहीं थे। जब नवाज शरीफ जेल में था तो मरियम नवाज, हसन नवाज, हुसैन नवाज या उसके किसी बच्चे के आंखों में आंसू नहीं आए। ना उनके आए, लीडरों के आंखों में आंसू आए, ना उनके बच्चों की आंखों में आंसू आए। लेकिन तो इमरान खान साहब का जो ये दावा था या जो उनकी हसरत थी या जो ख्वाहिश थी, वो तो पूरी नहीं हो सकी। लेकिन हम इस सियासी बहस में जाए बगैर कि ये इंतकामी कार्रवाई है या वाकई मुकदमे हैं, जैसे उन्होंने सियासी मुखालफिन को जेल में डाला था, इसी तरीके से आज की हुकूमत भी अपने मुखालफिन को जेल में डाल रही है। लेकिन सबसे पहले जब शहबाज गिल साहब को जेल में डाला, उन्होंने हाहाकार मचा दी, उन्होंने रोना शुरू कर दिया, उनको ऑक्सीजन की कमी हो गई, उन्होंने चीखो पुकार शुरू कर दी, मर गया, जान चली गई, बीमार हो गया, उन्होंने जो शोर मचाया, तो वो रो रो के उनका बुरा हाल हो गया। उसके बाद आजम सवाती साहब को जब पकड़ा गया, उस वक्त आजम सवाती साहब भी रोते रहे, अपने वो फूट फूट के वो मीडिया पे बैठ के रोते रहे, सिर्फ जेल में नहीं रोए बल्कि मीडिया पे आके रोते रहे। तो उनके भी बच्चे रोते रहे कि सबको एक दूसरे के गले लग लग के रोते रहे कि पता नहीं क्या हो गया, पता नहीं क्या क़यामत आ गई है। सियासी कैदी जब सियासी वर्कर होते हैं, जो सियासी लीडर होते हैं, जब सियासत में आते हैं तो जेलें तो जेलों से क्या डरना। आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आज का जो मैंने नाम गिनवाए हैं, जो पिछली हुकूमत, दौरे हुकूमत में इमरान खान साहब की जेल में गए हैं, उसके अलावा पीपल्स पार्टी की तो एक हमेशा से 77 से आज तक हिस्ट्री भरी हुई है सियासी कारकुनों के जेलों से, फांसियों से, कोड़ों से। लेकिन आज तक किसी कारकुन के बारे में ये नहीं सुना कि वो अदालत में जाके फूट फूट के रोया हो, या वो मीडिया के सामने बैठ के रोया हो, या जेल में रोया, या उसके बच्चे रोए हैं। उन्होंने हमेशा पामर्दी से और जवान मर्दी से ये जेलें काटी हैं। उसके बाद अभी लेटेस्ट एग्जाम्पल फवाद चौधरी साहब की है। फवाद चौधरी साहब भी अभी मीडिया पे बैठ के रो रहे थे। पहले से बहरहाल वो उनका बिहेवियर कुछ, जो उनका जो रिएक्शन था वो आसम सवाती और शहबाज गिल से तो बेहतर था, लेकिन वो भी, उनकी बच्चों की भी, के बच्चे उनके रो रहे हैं, उनके बच्चे कहाँ चले गए हैं, बाबा हमारे कहाँ चले गए हैं, क्या हो गया भाई। अब 4 दिन अगर जेल में चले गए हैं, क्या क़यामत आ गई है। आप सियासी वर्कर हैं, आप खड़े हो। तो मुझे ये लगता है कि मैं ये सोचता हूँ कि इमरान खान साहब की अपने मुखालफिन को रुलाने की तो हसरत पूरी नहीं हो सकी या ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकती, या मुझे लगता है कि शायद उनकी मुराद अपने ही लोगों को, जिस तरह के वो बंद गली में लेके जा रहा है और अपने लोगों से बयानात दिलवा रहा है और उनको इंस्टिगेट करवाता है, हुकूमत को भी इंस्टिगेट करता है, एस्टेब्लिशमेंट को भी इंस्टिगेट करता है। तो मुझे लगता है कि इमरान खान साहब खुद जान के ये करते थे ताकि उनके ही बंदे रो पड़े,
مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے نا کی جو مراد تھی جب وہ نعرہ لگاتے تھے کہ میں ان کو رلاؤں گا، تو شاید وہ اپنے ہی ساتھیوں کو رلانے کی بات کرتے تھے، کیونکہ اپوزیشن کا تو کوئی بھی بندہ نہیں رویا۔ یہ تو خیر ایک بات تھی۔ اس کے علاوہ ناظرین جو سب سے بڑا سیریس ایشو ہے اور جو سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ابھی اس وقت جو پاکستان میں ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں، ایک تو ابھی فروری کے مہینے میں یہ الیکشن ہونا ہے شاید، اور اس کے بعد مارچ میں الیکشن ہونے ہیں۔ جو ایک راجن پور سے جو سیٹ خالی ہوئی ہے 193، وہ شاید کسی کے استعفے کی وجہ سے یا کسی کی وفات کی وجہ سے خالی ہوئی تھی، مجھے ایگزیکٹلی اس کا اندازہ نہیں ہے۔ اس کے پہلے الیکشن ہو رہے ہیں، اس کے بعد 33 سیٹوں پہ الیکشن ہو رہے ہیں۔ تو میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں ذکر کیا تھا کہ عمران خان صاحب نے پہلے 7 حلقوں سے الیکشن لڑا تھا، 8 حلقوں سے الیکشن لڑا تھا، جس میں وہ 7 جیتے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے حلف آج تک نہیں اٹھایا۔ تو جس وقت یہ سیٹیں خالی ہوئی 33 سے، پی ٹی آئی نے یہ پھر دعویٰ کیا اور یہ اعلان کیا کہ تمام حلقوں پہ پی ٹی آئی کے جو 33 حلقے ہیں اس میں عمران خان صاحب الیکشن لڑیں گے۔ اس وقت جو 193 راجن پور کے حلقے میں بھی ان کے کاغذات نامزدگی داخل ہوئے تھے، لیکن انہوں نے ریٹرن لکھ کے اپلیکیشن دے کے ریٹرننگ آفیسر کو اپنے کاغذات واپس لے لیے ہیں، اور وہاں سے انہوں نے وڈرا کر لیا ہے کہ میں الیکشن نہیں لڑوں گا۔ نہ صرف وہاں سے الیکشن لڑنے سے انہوں نے وڈرا کیا ہے، بلکہ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ جتنے 33 حلقوں میں جہاں پہ انہوں نے پی ٹی آئی نے الیکشن لڑنے کا اعلان کیا تھا، اس میں بھی وہاں سے بھی عمران خان صاحب نے اب اعلان کیا کہ وہ الیکشن نہیں لڑیں گے، اور وہاں پہ جو ان کے پرانے کینڈیڈیٹ ہے وہی الیکشن لڑیں گے۔ یہ بھی ایک بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ پہلے تو انہوں نے الیکشن لڑنے کا اعلان کیا، اب الیکشن سے وڈرا کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم تمام حلقوں سے اپنے اپنے کینڈیڈیٹ الیکشن لڑیں گے، ہم وہ الیکشن جیت کے جائیں گے اسمبلی میں اور جا کے اپوزیشن کا رول ادا کریں گے۔ تو دیکھیں اس میں 33 حلقوں میں سے کتنے جیتے ہیں۔ 33 سارے کے سارے حلقے جیتے ہیں کیونکہ ساری پی ٹی آئی کی خالی ہوئی ہے، اصولی طور پہ تو ان کو جیتنا چاہیے۔ اور دوسرا اس کے علاوہ جو عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی دعویٰ کرتی ہے کہ اس وقت وہ اپنی جو ان کی مقبولیت ہے اس کے نصف نہار پہ ہیں، اور وہ اس وقت تو عروج ان پہ ہے ان کا مقبولیت کا، تو سب سیٹیں ان کو جیتنی چاہیے۔ لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ آدھی سے بھی زیادہ سیٹیں وہ جیتیں گے۔ وہ 1900 کو 5-10 میں شاید وہ جیتیں، باقی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون یا دوسری جماعتیں جیتیں گی۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ یو ٹرن عمران خان صاحب نے پھر کیوں لیا، اس کا پیچھے جو رپورٹیں آ رہی ہیں، جو اطلاعات آ رہی ہیں، جو اینالسٹ کہہ رہے ہیں، پولیٹیکل اینالسٹ اور صحافی کہہ رہے ہیں، اس کے پیچھے ان کے خلاف جو مقدمات اس وقت 3 چل رہے ہیں۔ فارن فنڈنگ کا کیس چل رہا ہے، اس میں ٹیرین وائٹ جو ان کی بیٹی ہے ان کا کیس چل رہا ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس ان کا جو تیسرا کیس ہے ان کا وہ جو ان کا توشہ خانہ کیس چل رہا ہے۔ اور چونکہ پبلک نمائندگی ان تمام 62 اور 63 کا کیسز ہے یہ سارے، جس میں انہوں نے جھوٹے ایفیڈیوٹ دی اور جھوٹ بولا، تو وہ 62 اور 63 کی جو آنے کی جو دفعات ہے اس کے مطابق کوئی بھی عوامی نمائندگی اگر جھوٹا ایفیڈیوٹ دیتا ہے، کوئی حلف نامہ دیتا ہے، یا اس کا جھوٹا ثابت ہوتا ہے وہ کسی اور طریقے سے، تو وہ ڈسکوالیفائی ہو جاتا ہے۔ جیسے 62-63 پہ نواز شریف صاحب ڈسکوالیفائی ہوئے تھے، جیسے جہانگیر ترین صاحب ڈسکوالیفائی ہوئے تھے، لیکن یہی کیس اس پہ بھی لگا تھا جمشید دستی پہ، لیکن انہوں نے کیس کا فیصلہ آنے سے پہلے ریزائن کر دیا تھا تو کہ وہ نااہلی سے بچ جائیں۔ تو عمران خان صاحب چونکہ ٹیکنیکلی طور پہ اس وقت بھی ممبر پارلیمنٹ ہے، کیونکہ انہوں نے 7 حلقوں سے الیکشن جیتا ہوا ہے، لیکن حلف نہیں اٹھایا، لیکن انہوں نے سیٹیں بھی نہیں چھوڑی وہ۔ تو اب ان کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب ان تینوں کیسوں میں، اسپیشلی جو ٹیرین وائٹ والا کیس ہے، اس میں ان کے بچنے کے کوئی آثار نہیں ہے، اور انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست بھی یہ دی ہے کہ چونکہ عمران خان صاحب کا ایم این اے نہیں ہے، کوئی وفاقی کوئی پبلک عہدہ نہیں ہے وہ ان کے پاس ہے، تو اس لیے ان کی درخواست خارج کی جائے، ان پہ یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ٹیرین وائٹ کی والد صاحب نہیں ہے، یہ ان کی بیٹی وہ نہیں ہے ٹیرین وائٹ، جو کہ اس وقت جمائمہ خان کے پاس رہتی ہیں، جمائمہ گولڈ سمتھ کے پاس ایز اے کسٹوڈین انہوں نے جو ہے ان کی گارڈین شپ ان کے پاس ہے۔ عمران خان صاحب کی طرف سے ان کو لیٹر بھی دیا گیا تھا جو عدالت کو، اور ان کو گارڈین شپ ملی تھی، تو وہ اس کو ٹیکنیکل بنیاد پر اس کو کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اگر ان کی بیٹی نہیں ہے تو وہ کلیئر بتائیں کہ میری بیٹی نہیں ہے، یا پھر اگر وہ مانتے ہیں کہ بیٹی ہے میری، تو انہوں نے جو پہلے ایفیڈیوٹ دیے تھے جھوٹے اتنے دنوں سے دیتے آ رہے تھے، ان کا کیا بنے گا۔ اگر وہ نہیں مانتے تو وہ تو اس وقت تو پکا کام کیا گیا ہے، کوئی کچا ہاتھ نہیں ڈالا، اس وقت تمام ثبوت عمران خان صاحب کے خلاف کھڑے ہیں، تو وہ نااہل ہوتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ دوسری بات میں آپ کو اور بتا دوں عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے دوستوں کو، کہ
नवाज शरीफ के केस में अवामी मोहदे से मुराद अदालत ने डिक्लेयर किया था कि वो पार्टी सदारत का ओहदा भी आपका अवामी ओहदा कहलाता है। जिस वक्त उनको वजीर आजम से हटाया गया, उसके बाद रिट दाखिल की गई थी और उनको मुस्लिम लीग नून के सदारत से भी हटा दिया गया था। तो इमरान खान साहब, अगर आप मेंबर असम्बली नहीं भी हैं तो आपका आपके पास पीटीआई की चेयरमैनशिप है, आप उससे भी हाथ धोएंगे। आप इन टेक्निकल बुनियादों पे इस केस को लंबा नहीं लटका सकते। जो दूध का दूध, पानी का पानी होना चाहिए। तीनों केसेस में उसको ट्रायल को सियासी इंतकाम का निशाना नहीं बनाना चाहिए और इस तरीके से केस फैसला होना चाहिए कि एक आम आदमी को भी नजर आए कि वाकई मेरिट पे फैसला हुआ है और ये सियासी इंतकाम नहीं है। क्योंकि पाकिस्तान में इस तरह से फैसले होते हैं कि गड़बड़ हो गई है, कानून, इंसाफ और सियासत इस तरह से गड़बड़ हो गई है कि जो मेरिट पे फैसले होते हैं उनको वो सियासत के नजर हो जाते हैं और जो सियासत के सियासी फैसले होते हैं वो उस पर उनको मेरिट का लेबल लगा लिया जाता है, हालांकि वो सियासी फैसले होते हैं। तो ये आज का मेरा व्लॉग था। तो नाज़रीन, मेरे प्रोग्राम को देखिएगा और देखते हैं कि अगले दिनों और महीनों में इमरान खान साहब दोबारा फिर क्या यू टर्न लेते हैं। अभी तक तो वो इलेक्शन से भाग गए हुए हैं और क्योंकि उनको पता है कि उनको नाअहली नजर आ रही है, क्योंकि अगर वो इलेक्शन जीत जाएंगे तो वो अगर मेंबर असम्बली बनते हैं तो वो उन पे डिस्क्वालिफिकेशन का कानून लागू होगा। अगर वो नहीं है तो वो ऑलरेडी भी हैं मेंबर असम्बली के, लेकिन शायद किसी को ने उनके लॉयर ने या किसी उनके वकील ने एडवाइस किया होगा तो उसके मुताबिक उन्होंने इमरान खान साहब ने यू टर्न से लेके और वो पतली गली से निकल ली है। बल्कि कुछ एनालिस्ट तो ये कह रहे हैं कि वो अगले शायद इलेक्शन, जनरल इलेक्शन में भी वो कैंडिडेट ना हो, क्योंकि उनको पता है कि जब वो जाएंगे तो ये केस रिटर्निंग ऑफिसर के पास जाएगा और उनके कागजात चैलेंज होंगे और वो डिस्क्वालीफाई उस वक्त भी हो सकते हैं इलेक्शन लड़ने से, अगर उनके खिलाफ कैस फैसला आ गया। तो देखते हैं कि आगे पाकिस्तान की सियासत का किस वक्त करवट बदलती है। आपको पता है पाकिस्तान की सियासत एक डेली अफेयर है, ये मैराथन नहीं है, ये 2020 मैच की तरह होती है। तो हर वक्त एक सीरीज चलती रहती है पाकिस्तान की सियासत में। तो आने वाले दिनों और महीनों में पता चलेगा। उस वक्त तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।